बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरि युस्रन इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिक फ़रग़ब फ़इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इन्न मअल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्म सल्लि अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक नस्तगीथ।
अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इन्नी लिमा अनज़लत इलय्य मिन खैरिन फ़क़ीर। रब्बि इन्नी लिमा अनज़लत इलय्य मिन खैरिन फ़क़ीर। रब्बि लिमा अनज़लत इलय्य मिन खैरिन फ़क़ीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या क़ाज़ियल हाजात या क़ाज़ियल हाजात या अल्लाहुम्मा या दाफ़िअल बलियात या दाफ़िअल बलियात या दाफ़िअल। अल्लाहुम्मा या काफ़ियल मुहिम्मात या काफ़ियल मुहिम्मात या काफ़ियल। अल्लाहुम्मा या रफ़ीअद दरजात या रफ़ीअद दरजात या रफ़ीअद। अल्लाहुम्मा या हल्लल मुश्किलात या हल्लल मुश्किलात या हल्लल मुश्किलात। अल्लाहुम्मा या खैरन नासिरीन या खैरन नासिरीन या खैरन नासिरीन। अल्लाहुम्मा या शाफ़िअल मरज़ा या शाफ़िअल मरज़ा या शाफ़िअल मरज़ा। अल्लाहुम्मा या मुजीबद दाअवात या मुजीबद दाअवात या मुजीबद दाअवात। अल्लाहुम्मा आमीन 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 बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। तो मेरा मख़्फ़िश अबिद जान तो मेरा मख़्फ़िश खालिक जब किरानी हसीन फ़ाता राशिद तक़रीर वर्षा का ना वही बढ़ता है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबीना व शफ़ीना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा अवसिल व बल्लिग़ सवाब जमीअ मा क़रअना व नूर जमीअ मा तलौना बादल क़बूल अन्ना हदीयतन वासिलतन मिन्ना इला सय्यदिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व इला इख़वानिहि मिनन नबिय्यीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम व इला आलि कुल्लिन व स्वहबि कुल्लिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन व इला अरवाहि अइम्मतिल मुज्तहिदीन व अइम्मतिल मुफ़स्सिरीन व अइम्मतिल मुहद्दिसीन व अइम्मतिस सूफ़िय्यतिल मुहक़्क़िक़ीन वल मुदक़्क़िक़ीन बितफ़ासीलिस सलासिल मिन अव्वलिहिमा इला आखिरिहिमा ख़ुसूसन इला अरवाहि हज़रातिस सिलसिलतिल क़ादिरिय्या व इला अरवाहि हज़रातिस सिलसिलतिन नक़शबंदिय्यतिल आलिय्यतिल मुबारका व ख़ुसूसन इला रूहि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद अब्दुल गफ़ूर अब्बासी रहिमहुल्लाहु तआला व इला रूहि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद अब्दुल हक अब्बासी रहिमहुल्लाह व इला रूहि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद लुत्फ़ुल्लाह अब्बासी रहिमहुल्लाह व इला अरवाहि हज़रातिश शेख़ैन करीमैन रहिमहुमुल्लाहु तआला रहमतन वासिअ व नव्वरल्लाहु मरक़दहुमा व नफ़अनल्लाहु बिउलूमिहिमा व अफ़ाज़ अलैना मिन बरकातिहिमा व फ़ुयूज़िहिमा फ़िद दुनिया वल आखिरह। आमीन। व इला अरवाहि आबाइना व उम्महातिना व अजदादिना व जद्दातिना व जीरानिना व असातिज़तिना व मशाइख़िना व इला मन लहुम हक़्क़ुन अलैना व इला मन औसाना बिद्दुआ व इला मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा रहमतक नरजू फ़ला तकिलना इला अनफुसिना तर्फ़त ऐनिन व अस्लिह लना शअनना कुल्लहु व अस्लिह लना शअनना कुल्लहु व अस्लिह लना शअनना कुल्लहु। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मिन खैर मा सअलक मिन्हु नबियुका व हबीबुका व अब्दुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
व नऊज़ु बिका मिन शर्रि मस्तआज़ मिन्हु नबियुका व हबीबुका व अब्दुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अंतल मुस्तआन व अलैकल बलाअ व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा अहसिन आकिबतना फिल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन हिज़्ज़ि दुनिया व अज़ाबिल आखिरह व अजिरना मिन हिज़्ज़ि दुनिया व अज़ाबिल आखिरह व अजिरना मिन हिज़्ज़ि दुनिया व अज़ाबिल आखिरह। अल्लाहुम्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब वल अबसार व या ख़ालिक़ल लैल वन नहार व या दलीलल मुतहय्यरीन व या ग़यासल मुस्तगीसीन अग़िसना व या ग़यासल मुस्तगीसीन अग़िसना व या ग़यासल मुस्तगीसीन अग़िसना। नतवक्कलु अलैक व नुफ़व्विज़ु उमूरना इलैक बिअल्फ़ि अल्फ़ि ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बिअल्फ़ि अल्फ़ि ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बिअल्फ़ि अल्फ़ि ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा अस्तुरना बिसत्रिकल जमील। अल्लाहुम्मा अस्तुर औरातिना व आमिन रवातिना वश्फ़ि आहातिना वक़्ज़ि हाजातिना व अद्दि दुयूनना व कुल्लना मुईनन व ज़हीरा व कुल्लना मुईनन व ज़हीरा व कुल्लना मुईनन व ज़हीरा। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल बरसि वल जुनूनि वल जुज़ाम व मिन सय्यिल अस्क़ाम। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल बरसि वल जुनूनि वल जुज़ाम व मिन सय्यिल अस्क़ाम। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल बरसि वल जुनूनि वल जुज़ाम व मिन सय्यिल अस्क़ाम व ज़लाअद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन या रब्बल आलमीन। या अल्लाह ख़ातिमुहुम बिल खैर व बिल ईमान के। अल्लाह क़ायम पे इस्लाम मजबूत के। अल्लाह रज़वाड़ जहान खैर व खुशहाली मुनसिब के। अल्लाह गुनाहों मुमाफ़ के। अल्लाह गलता व ख़ता मुमाफ़ के। अल्लाह चे पसराना नाराज़ है अगा माफ़ के और रब्बी करीम ज़मुंग न रज़ा शे। या अल्लाह ज़मुंग न रज़ा शे। अल्लाह पा आलम बांदे रब्बी करीम अख़पल रहम के पटोल आलमीन बांदे अख़पल रहम के। या अल्लाह तरब्बुल आलमीन रब्बी करीम परवरदिगार द आलमीन पा आलमीन बांदे रहम के। रब्बी करीम पे इंसानान बांदे रहम के। या अल्लाह पटोल मोमिनान मुसलमानान प उम्मत द नबी अलैहिस्सलाम बांदे रहम के। या अल्लाह द नबी अलैहिस्सलाम उम्मत बांदे ला सख्त दा या अल्लाह दा त्रिलरी के रोड जगमा इतला रागले द चे हरमैन शरीफैन दसो शरायत सरा खुलावाई ढेर खुशहाल हो। दगा दुआगानी चे अल्लाह कबूल करी। दागा ज़ायद आइम्मा व हज़रातु द फ़कीरानु प उम्मत के बल्ला फ़कीरानु दुआगाने खोले। नो अल्लाह रे द हरमैन प बरकत बांधे द तमामी दुनिया मसाजिद मआहिद खानकाउना मदारिस दीनी हल्के और द ज़िक्र हल्के कुलाव की दुआओं कई। या अल्लाह तदगा हल्कियों कुलाव के अल्लाह मुसल्लीन तया रब्बी करीमा आज़ादी और आबादी द इबादत वर के और रब्बी करीमा दा बीमारी लरी के और दा शराइतुम ख़त्म के। या अल्लाह दा पाबंदायम ख़त्म के। या अल्लाह दा उज़र पर हालत की चिकम्मुस के रब्बी करीमा दगा मुझ या अल्लाह बेउज़र के और रब्बी करीमा दा उज़र और दा बीमारी और दा वबा और दा बला और दा मुसीबत ख़त्म के। अल्लाह दा मुसलमानान दरमियान रब्बी करीमा दा परेशानी और गम लरी के दा परेशानी और गम या अल्लाह लरी के और रब्बी करीमा या अल्लाह मुसलमानान ताजिरान दुकानदारान मजदूरकार या अल्लाह हगुल हो रब्बी करीम ला सौफ़े और दुकानों कुलाव के और रब्बी करीम तिजारतों कुलाव के। या अल्लाह द मजदूरान मजदूराए कुलाव के रब्बी करीम द मजदूरान मजदूराए कुलाव के रब्बी करीम द दिहाड़ी मारो दिहाड़ाए कुलाव के रब्बी करीम रिज़्क़ खुतवर के खुया अल्लाह पासान है वर्तवर के द तकलीफ़ ने बच के द गैरुल्लाह द इख्तियाज ने बच के
مخلوق ته د لاسو خوړولو نه رب کریمه بچ کې. یا الله رب کریمه موږ صرف او صرف د خپل در ته محتاج ولري. یا الله د غیرو د امدادونو نه مو یا الله تعالی مستغنی وګرځوي. الله د یهودو او د نصاراو د امدادونو نه مو مستغنی وګرځوي. الله د یهودو او د نصاراو د امدادونو نه مو یا الله تعالی مستغنی وګرځوي. یا الله د انجیوز د ادارو د غیر مسلمه انجیوز د ادارو نه او د هغوی د امدادونو نه او د هغوی د همدردو نه مو رب کریمه مستغنی وګرځوي. الله موږ خو ستا د محبوب رسول الله مبارک امت یو. یا الله په موږ د محبوب د مخه رحم وکړه. الله په موږ د محبوب د مخه رحم وکړه. الله موږ ملامته کوه. الله موږ مذلیله کوه. الله موږ رسوا کوه. الله کلمه گو مسلمان یا الله سربلند و سربالا کا. الله کلمه گو مسلمان سربلند و سربالا کا. دا عقیدے دا ختم نبوت تحفظ او فرمائے. الله مومنان مسلمانان ټول د ختم نبوت مومنان مسلمانان ټول سپایان وګرځوي. الله د محبوب تاج د ختم نبوت د تحفظ لپاره مونږ ټول قبول کې. الله د ملک خوشحالي راولي، ازادي راولي، د اعمال صالحه ازادي د اعمال صالحه راولي. دا پابندۍ پورته کې یا الله زمونږ د ملک حفاظت فرمایي. زمونږ د ملک د سرحدات او نظریات او عقاید حفاظت فرمایي. د غیر خلکو د حملو نه، د غیر خلکو د سازشونو نه، د غلطو خلکو د عقایدو نه، د هغوی د ظاهري او باطني جسمانی او روحاني جراثیمونه مونږه او زمونږ وروڼه مؤمنان مسلمانان او د ملک بچو ساتي. یا الله بیمارانو له صحت ورکې. الله ټولو بیمارانو له صحت ورکې. که په دغه بیماری کوم څوک بیماران وي یا الله ته له صحت ورکې. یا الله نور بیماران هم جوړ کې. یا الله څوک قرضداران دي قرضونه یا الله د عیبو د خزانو نه خلاص کې او امداد موږ ټولو سره وکې. یا الله څوک چې مدارسو سره معاهد او خانقاهونو سره امداد کوي تور سره امداد وکې. څوک چې مینه او محبت ساتي تور له دې بدلې ورکې. څوک چې رب کریمه دې ځای کې راغلي دي او دلته رب کریمه منځو که سره د ټول امت د نبی علیه السلام د ټول امت د مؤمنانو مسلمانانو د منځونو دا منځ قبول کې. او رب کریمه په دې سایه او په دې ذکر کې رب کریمه زمونږ د ټولو قبولیت واچوي. رب کریمه د خانقاه نیمګړي ضروریات پوره کې. او رب کریمه د فقیرانو دا کور آباد کې. الله د فقیرانو دا کور آباد کې. او بیا په یا الله په مصلینو او په ذاکرینو او په معتکفینو باندې یا الله آباد کې. د ختم نبوت په سپایانو عاشقانو او رب کریمه مینانو باندې آباد کې. او رب کریمه د دې دانه د علم او د عمل چینه په عالم کې خوري وري کې. او رب کریمه عالم د دې دانه فیضیاب او ګرځوي. رب کریمه د غلطو عقاید او اصلاح د دې دانه فرمایي. یا الله د خلقو د ټولو اصلاح زموږ د ټولو اصلاح فرمایي. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا عاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. الله مسافر حفاظت فرمائے. الله په نور ملکونو کې چې څومره مؤمنان مسلمانان مسافر دي او رب کریم بندي بندیوان دي په کمرو کې په دیرو کې یا کارونه نشته یا بیروزګار دي یا ورته تنخواګانې نه ملاويږي او د دعاګانو په تمه دي. الله د تام مسافر او مؤمنانو مسلمانانو رب کریم حق حلال روزي په اسانه باندې او په خې طریقې سره ملاو کې ورته. او رب کریم په رزق کې برکت واچوي او سفر کې خیر واچوي او په کورونو کې ته د ټولو حافظ او ناصر او خلیفہ وګرځي. او زمونږ او دغه ټولو مسافرو یا الله په حالت د سفر کې او زمونږ په حالت د حضر کې رب کریم ته معین او مددگار شي. اللهم سهل علينا وعلى أولادنا وعلى أحبابنا كل صعب
बिहुर्मति सय्यदिल अबरार बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मुराक़बा कुल तैफ़ व ख्याल करो। सल्लल्लाहु अलैहि सय्यदना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। अल्लाह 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 ज़िक्र गो ज़िक्रिता तुरा जानस्त पाकिये दिल ज़िक्र रहमानस्त। ज़िक्र गो ज़िक्रिता तुरा जानस्त पाकिये दिल ज़िक्र रहमानस्त। अल्लाह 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 मोमिना ज़िक्र खुदा बेस्यार गोए ताबया बे दर्द आलम आबरोए। मोमिना ज़िक्र खुदा बेस्यार गोए ताबया बे दर्द आलम आबरोए। अल्लाह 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 अजबस गर हवसत कशत के बसेरे सर्वे समंदरा तो जिलाल कमन दमी दए दर दिल कुशा बचमंदरा। अजबस गर हवसत कशत के बसेरे सर्वे समंदरा तो जिलाल कमन दमी दए दर दिल कुशा बचमंदरा। दर दिल कुशा बचमंदरा दर दिल कुशा बचमंदरा। अल्लाह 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 अज दरुशु आशना व अज बिरू बेगानविश ई चुनी जय बारविश कम में बुवद अंदर जिहा। अज दरुशु आशना व अज बिरू बेगानविश ई चुनी जय बारविश कम में बुवद अंदर जिहा। ई चुनी जय बारविश कम में बोअद अंदर जिहा। अल्लाह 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 अला बैद क़ल्बिका कुन का अन्नका त्वाइरुन फ़मिन ज़ालिकल अहवालु फ़ीका तवल्लदु। अला बैद क़ल्बिका कुन का अन्नका त्वाइरुन फ़मिन ज़ालिकल अहवालु फ़ीका तवल्लदु। अल्लाह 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 अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलु व कुल्लु नईमिन ला महलत ज़ाइलु सिवा जन्नतिल फिरदौस इन्न नईमहा
सयबक़ा व इन्नल मौत ला महालत नाज़िलु। अल्लाह अल्लाह। अला या साकिनल क़स्रिल मुअल्ला सतुदफ़न अन क़रीबिन फ़ित तुराबी लहू मलकुन युनादी कुल्ल यौमिन लिदूलिल मौति वबनूलिल ख़राबी। अल्लाह अल्लाह। लौ कानतिद दुनिया तदूमु लिवाहिदिन लकान रसूलुल्लाहि फ़ीहा मुख़ल्लदा। लौ कानतिद दुनिया तदूमु लिवाहिदिन लकान रसूलुल्लाहि फ़ीहा मुख़ल्लदा। अल्लाह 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 अल्लाह। आशिक़ारा से है अलामत ए पिसर आह सर्दो रंग जरदो चिश्म तर। आशिक़ारा से है अलामत ए पिसर आह सर्दो रंग जरदो चिश्म तर। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई अब तू आजा अब तो खलवत हो गई। लाख जिड़ को अब नहीं पिरता है दिल हो गई अब तो मोहब्बत हो गई। एक इनसे क्या मोहब्बत हो गई सारी दुनिया ही से वहशत हो गई। एक इनसे क्या मोहब्बत हो गई सारी दुनिया ही से वहशत हो गई। अल्लाह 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 अल्लाह। तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता बस जान गया मैं तेरी पहचान यही है। तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता बस जान गया मैं तेरी पहचान यही है। अल्लाह अल्लाह। जिंदगी आमद बराए बंदगी जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। जिंदगी आमद बराए बंदगी जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अला या अय्युहस्साक़ी अदिर का असन वनाविलहा के इश्क़ा सानुमूद वलवले उफ़ताद मुश्किलहा। अला या अय्युहस्साक़ी अदिर का असन वनाविलहा के इश्क़ा सानुमूद वलवले उफ़ताद मुश्किलहा। अल्लाह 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 अल्लाह।
الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الدين بحرمة جد الحسن والحسين صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنهما برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. محترم و مختصر ستاسو وړاندې یو څو خبرې عرض کوم، چونکې د رمضان شریف میاشتې په حوالې سره په هر مسجد کې او په هر مرکز د دین کې د هغې فضایل بیانېږي. ما په تېره جمعه باندې هم دا عرض کړو چې رمضان شریف صرف د روژو د نیولو میاشت نه ده چې بس بنده روژې ونیسي او دغه میاشت پوره شي او دا فرض زموږ نه دا زموږ غاړه خلاصه شي او ساقط شي، بلکې دې میاشته کې چې څومره برکات دي هغه برکات دی الله زموږ ستاسو نصیب کړي. زموږ حضرت شیخ والد محترم رحمت الله علیه به دومره اهتمام سره دغه احادیث بیانول او بیا به په خپله باندې هم د هغې دومره فضایل بیان کړل چې موږ ته به بعینه هغه منظر ذهن ته او سوچ ته او دماغو ته او په سترګو کې به مو ګرځېده چې د انبیا علیهم السلام یو وارث او د نبی علیه الصلاة والسلام د علوم وارث هغه په وخت د وعظ کې داسې هیبت او کیفیت دی نو چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک به څنګه حال و. ډېر زیات به په اهتمام سره وي. خیال کوئ دې میاشتې ته ځان تیار کړئ، دې میاشته کې نور کارونه پرېږدئ. هغوی چرې چاله دا مشوره نه وه ورکړې چې ګنې دا کار وکړه دا مه کوه، دومره په اهتمام سره به نه وي چې چا به څه خبره وکړه وی زه به دعا کوم ته پې هم سوچ وکړه زه په دغه خبرو نه پوهېږم. خو زما وړاندې یو ځل د رمضان نه وړاندې یو خپل خصوصي مرید داسې و چې هغه سره به ډېر د راز خبرې کولې نو هغه ورته ووایي چې جی زه رمضان کې واما چې دا سفر کې یم او اکثر ځم راځم کاروبار پسې یا څه پسې وی چې بالکل ورنشي ځان د مخکې نه راغونډ کړه دا څه کوئ وی غوسه شو دا څه کوئ بس وی چې څه کارونه مارونه دي هغه راغونډ کوي چې رمضان شریف کې کور کې مې بچو سره مې او چې مسجد ته ځې او اعمال کوي وی چې دا میاشت درنه په ګاډو کې او په دې روډونو باندې او په دې ایسته رایسته خبرو کې لړه شي نو بیا به څه کوي. ډېر جلال کې هغه ویرېد هغه ملګری وی مه کوئ دا څه کوئ وی چې زما منئ وی دکه وکئ چې دې میاشت کې د ډېرو نه ډېر وخت په ذکر و اذکار کې په مساجدو کې په مونځ کې په دې څیزونو کې تېروئ. خپل ځان به یادوئ ګورئ زه خو اعتکاف زما اعتکاف یې څه اعتکاف دی. حضرت به خپل خبرو سره داسې قسمه مثالونه ورکول چې موږ به وخاندل هم ډېره وه. وی زما اعتکاف او د لیوني روژه یو شان ده. یو لیونی و هغه روژه کې ملخوځې خوړې دا کچا ملخوځې پټي کې شکولې خوړې به چا ورته وی یا لیوني وی روژه ده وی سړی زما روژه په دې پټي ملخوځو باندې نه ماتېږي. نو وی زه د اعتکاف کې وی خبرې هم خلک راضي وم او وی دومره څه نشم کولی اعتکاف خو به یې د مشرانو وی د لیوني هغه روژه ده وی زموږ د اعتکاف په دې خبرو باندې او د خلکو سره په دې دعاګانو باندې راتلوک باندې نه خرابېږي وی او وی صرف په دې نیت باندې اعتکاف ته ناست یم چې د نبي علیه الصلاة والسلام د سنت هغه نقل ادا شي او دویم وی په دې نیت باندې ناست یم چې مونځ به مې چې دی نو باجماعته شي مونځ به مې باجماعته شي تکبیر اوله سره خو به مونځ کوم کم از کم دننه وی زه بوډا یم کمزور یم هر مونځ له راوتی نشم نو چې مونځونه رانه قضا کېږي نو زړه مې درد کوي چې خدایه دا